अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नई खबर के मेहमान और मैं हूँ आपकी होस्ट अक्सा। और आज के हमारे मेहमान हैं नई खबर में सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार शाहिद रिजवान। कैसे हैं सर शाहिद रिजवान? ठीक है सर, आज हमने आपको यहाँ पे दावत दी है बात करने के लिए मुल्क की डूबती हुई मौशियत के बारे में। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मुल्क की मौशियत दिन ब दिन डूबती जा रही है और वही हुकूमत की जो लिमिट है वो रोज बरोज बढ़ती जा रही है। हुकूमत की लिमिट बढ़ने के साथ साथ गरीब आवाम का जो की सांसें तंग होती जा रही हैं, इसके बारे में शायद रिजवान आप क्या कहना चाहेंगे? बहुत अच्छा आपने बात की कि जहाँ पे हुकूमत की जो दिन ब दिन हुकूमत बढ़ती जा रही है, उनके दिन जो है बढ़ते जा रहे हैं, वहाँ पे आवाम की जो सांसें वो तंग होती जा रही हैं। बेशक आज जो है रोजमर्रा की अशिया फिर महंगी होगी। चीनी जो 125 रुपये दुकान से मिल गई है। मैंने आज जब दुकान पे अफ्तारी के लिए मेरे ऑफिस में अफ्तारी होती है तो मैं खुद आज गया था, तो मुझे फ़ोन आया ऑफिस से के साथ जो सामान है अफ्तारी का। तो जब मैं खुद खरीदने गया तो पता चला कि जो हर चीज़ है उसकी कीमतें बढ़ चुकी हैं। देखिए, जहाँ पे हुकूमतें अच्छी आती हैं वहाँ पे आवाम को अच्छा वजूद मिलता है। मैंने पहले भी प्रोग्राम में कहा था, अच्छी हुकूमतें हमेशा आवाम के लिए अच्छी सांसें लेके आता है। और ये हुकूमत जिस तरह से दिन ब दिन आवाम पे मुसल्लत होती जा रही है, उसी तरह आवाम का जीना, आपकी बात बिल्कुल, जीना मुश्किल हो चुका, बल्कि उसकी सांसें जो है वो लेना मुश्किल हो चुकी है। तो बड़ा अच्छा आपने क्वेश्चन किया है। देखिए कि हुकूमतें बनती सिर्फ इसीलिए कि अवाम की पॉलिसी बनाई जाए। जो हमारे अवाम में बैठे जो वोट से इस वक्त इक़्तिदार के मज़े हुए, उनका काम है अवाम के लिए अच्छी सहूलियत फराहम करना और अवानों में बैठ के एक रूल को पास करना, एक अवाम के तकद्दस को बरकरार रखना। मेरा आपसे सवाल है, आपका इस बारे में क्या कहना है कि जिस तरह आए रोज हर चीज की कीमतें बढ़ती जा रही हैं, इसका अवाम के ऊपर क्या असर पड़ रहा है? हुकूमत को लेकर क्या अवाम इस हुकूमत को मजीद चलने देगी, इनकी लिमिट को बरकरार रखेगी, या फिर जो है अवामी इनकलाब जो है वो बर्पा होगा? देखिए, अवामी इनकलाब तो जो वो आ चुका है, वो अब क्या बर्पा रह गया। अवाम जो है अब इस चीज को मानने को तैयार नहीं है। मेरे बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं मुस्लिम लीग नून के, ये वो भी कहने लग गए कि देखिए ये हुकूमत को चाहिए था, अगर ये हुकूमत में आ गए हैं तो अवाम को यहाँ तो एक दफा बैठ के बिलीव करे, अवाम को जो है ये रिलीफ दे। इन्होंने अच्छी हुकूमत बनाने के लिए अवाम से वादे किए थे कि हम एक अच्छी हुकूमत बनाएंगे और अवाम को उसका फायदा होगा, ना कि उसको अवाम का नुकसान होगा। देखें, वोट जो होता है वो आपके लिए बड़ी अहम चीज होती है। जिसने आपको इक़्तिदार में बिठाया, जिसने आपको हुकूमत की कुर्सी पे बैठाया, ये हमारे ही वोट से बैठे हुए हैं। अगर हम इनके लिए तंगियां या इनके लिए मुश्किलें पैदा करेंगे तो किस तरह से मुल्क चल पाएगा? फिर अवामी इनकलाब तो आएगा ही। शायद इस बार आपको ये नहीं लगता कि नून लीग इस बार हुकूमत में सिर्फ अपने ऊपर मौजूद केसेस का खात्मा करने के लिए आई है? जैसा कि जैसे शहबाज शरीफ की जो है केस की पेशी होने वाली थी, उनका फैसला आने वाला था, वो देखा जाता है कि वो एकदम प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं और पूरी जो पिक्चर है वही चेंज हो जाती है, उनके ऊपर मौजूद सारे केसेस खत्म हो जाते हैं। आपको इस तरह आप इस बारे में क्या राय रखते हैं? देखिए, बड़ा अच्छा सवाल किया आपने कि हुकूमत जो आते ही उन्होंने अपने सबसे पहले केस को देखा। देखिए, जब इंसान को इक़्तिदार मिलता है, पावर मिलती है, तो सबसे पहले वो अपनी पावर को क्या उसने किस तरह से इस्तेमाल करना है। सबसे बड़ी बात जो है, देखिए उन पे केसेस बने, उन्होंने केसेस का सामना भी किया, उन्होंने जेलें भी काटी। तो अगर वो हुकूमत में आ गए तो उनका फर्ज बनता है कि इस चीज से जो है वो फायदा उठाए। वो हुकूमत में बैठे हुए, अगर वो अपने केस इस हुकूमत में, चले कोई तो फायदा लेना, अवाम को फायदा नहीं दे सकते, उन्होंने अपने फायदे जरूर लिए होंगे, अपने केसेस को जो है वो पाया तकमील तक पहुंचाया होगा। जब आप इस फेवर में है कि उन्होंने जो किया वो ठीक किया? नहीं, फेवर नहीं होती है। हमारा है कि देखिए, हुकूमतें जो होती है सबसे पहले वो अपने मुफाद को मद्देनजर रखती है। अवाम के मुफाद को अगर वो मद्देनजर रखे तो आज जो मुश्किलात में अवाम घिरी हुई है, जो आज अवाम महंगाई की चक्की में पिसी हुई है, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि जो गरीब अवाम होता है वो उसको जो है उसको किसी तरक्याती काम से नहीं होता, उसको अपनी जो 2 वक्त की रोटी है उसमें आसानी नजर आनी चाहिए। अगर वो गरीब आदमी 2 वक्त की रोटी आसानी से नहीं खा सकता तो फिर सबसे ज्यादा अल्लाह करीब उनके ही होता है जिन पे अल्लाह ताला की जो मुसीबतें मुश्किलें वो होती हैं, फिर अल्लाह ताला उनके पास करीब होता है, अल्लाह उनकी ज्यादा सुनता है। तो फिर इनको वो हुकूमत पे आए हैं तो ये गरीब अवाम से दुआएं लें, ना कि बद्दुआएं। आपको नहीं लगता ये वही हुकूमत है जो इक़्तिदार में आने से पहले अवाम का नारा जो है पीटती है और उसके बाद जैसे ही इक़्तिदार इनके हाथ में आता है तो ये बस अपने केसेस और अपनी जेबें भरने पे लग जाती है? हाँ, देखिए, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि जो नारा आता है वो नारे को भूल जाते हैं, जो वादे होते हैं वो वादे जो है वो वादा वफा नहीं रहते।
میں یہی کہتا ہوں کہ میرے دوست اکثر ایم پی ایز ہیں، میں نے ان سے میری ٹاکنگ بھی ہوتی ہے، بہت سارے دوست ہیں منسٹر بھی رہ چکے ہیں، میری اکثر ان سے بات چیت بھی ہوتی ہے، تو میں یہی کہتا ہوں کہ یار جو آپ وعدہ کرتے ہیں، جو آپ نے ہلکے کی عوام سے وعدے کیے ہوتے ہیں، جو ہلکے کی عوام کو آپ نے خواب دکھائے ہوتے ہیں، کم از کم آپ کے اندر وہ جو ہے کیپیسٹی ہوتی ہے، آپ میں وہ بالکل انرجی ہوتی ہے کہ آپ ان کو اس وقت آپ سیٹ پہ بیٹھے ہوتے ہیں، اس وقت آپ ان کی آواز سننے کے لیے بالکل آپ کو کسی کی پاور کی ضرورت نہیں ہوتی. تو یار خدایا رے آپ جو ہے نا اس چیز کو ذرا فوکس کیا کریں. ایک میرے دوست ہیں انہوں نے بڑا اچھا اس پہ امپلیمنٹ بھی کیا اور اللہ کا شکر ہے وہ ہے مسلم لیگ نون کا، لیکن اس کو جو عزت مل رہی ہے، جو اس کی ووٹنگ ہے وہ مضبوط در مضبوط ہوتی جا رہی ہے. میں نے ان سے کہا تھا کہ اگر آپ نے عوام کے فائدے کے لیے اگر یہ کرسی استعمال نہ کی تو میرا نہیں خیال کہ نیکسٹ جو حکومت وہ بنے گی اس میں آپ کی شاید اس جگہ نہ بنے. لیکن اس نے وہی کیا، چاہے وہ اپنی جیب سے کر رہا ہے، چاہے وہ حکومت سے لے کے کچھ بھی کر رہا ہے، لیکن وہ عوام کے لیے کچھ نہ کچھ کرتا ضرور ہے. اور ہم عام غریب آدمی نے کیا دیکھنا ہوتا ہے، میں نے پہلے بھی کہا غریب آدمی نے اپنی جھونپڑی دیکھنی ہوتی ہے، اپنے بچوں کا مستقبل دیکھنا ہوتا ہے. ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے، لیکن پھر بھی اس کے اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے. اور وہ جس طرح سے عوام کی خدمت کر رہا ہے، جس طرح عوام میں گلا ملا ہوا، جس طرح عوام کے پاس روز ڈور ٹو ڈور جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب. یہی جو امیدوار ہوتا ہے، یہی سیاست جو ہے نا عبادت ہوتی ہے، یہی عوام کی خدمت ہوتی ہے، اور اسی کے بل بوتے جو ہے آپ کو عزت ملتی ہے. بالکل درست فرمایا آپ نے شاہد رضوان. آپ مجھے کائنڈلی بتائیے گا کہ جس طرح سے عوام مہنگائی سے روز بروز تنگ ہوتی جا رہی ہے اور الیکشنز کی لمٹ بڑھتی جا رہی ہے، تو جو یہ سپریم کورٹ نے اپنا ایک فیصلہ سنا دیا ہے کہ الیکشن جو ہے 14 مئی سے 30 مئی تک ہو جائیں گے، آپ کو لگتا ہے جس طرح حکومت اپنی لمٹ بڑھاتی جا رہی ہے الیکشن ہو پائیں گے؟ دیکھیں 14 مئی کا اناؤنس ہو چکا ہے، لیکن بہرحال ابھی تک جو ہے الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، کیونکہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ اس پہ میرا نہیں خیال کہ یہ حکومت امپلیمنٹ ہونے دے گی. میرے خیال سے اگر الیکشن بائی دا وے ہو بھی جاتے ہیں تو اس وقت جو موجودہ حکومت ہے اس کے لیے مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں، اور ابھی اس پہ ہم کوئی ایسا خاص تجزیہ نہیں کر سکتے، نہ اس پہ ہم اپنی کوئی رائے دے سکتے ہیں. بہرحال میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس ملک پر رحم کرے، اور اگر یہ الیکشن ہو جاتے ہیں، اللہ نہ کرے ایسی کوئی ہنگامی صورت بنے، کوئی ایسا حادثہ پیش ہو، کیا ہونا ہے؟ صرف ہمارے عوام وہ جو ووٹر ہوتے ہیں ان کی جو ہے نا ان کی بلی قربانی کی بلی چڑھائی جائے گی. ہمیشہ جب بھی چڑھی ہے تو ورکر کی جو ہے نا وہ بلی چڑھی ہے. باقی اللہ تعالیٰ جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے. اللہ کرے اس ملک کا سیاسی نظام جو ہے وہ ایک اچھی طرح ہو، اور ریاست مدینہ کی طرح میں چاہتا ہوں کہ جس طرح سے خان صاحب نے کہا تھا ریاست مدینہ، اللہ کرے یہ ریاست مدینہ جیسی ریاست بن جائے. اللہ کرے اس کے اصول جو ہیں وہ ان حکمرانوں کی طرح بڑے سٹرونگ ہو جو خود پہ مسلط کرتے تھے، جو رات کو اٹھ کے رویا کرتے تھے. تو اللہ کرے ایسی انصاف کی تکلیف جو ہے ایسی ریاست بنے. آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان جو نعرہ لگاتے تھے ریاست مدینہ کا، وہ اس میں کس حد تک کامیاب ہوئے تھے؟ دیکھیں ریاست مدینہ کا جو نعرہ ہے وہ لگاتے ضرور تھے، لیکن اللہ کرے کہ یہ نعرہ جو ہے جو واقعی ریاست مدینہ کی طرح ہو جائے. اللہ کرے یہ نعرہ جو ہے اس پہ اللہ تعالیٰ ان کو قائم دائم رکھے. بہرحال نظر نہیں آتا. دیکھیں ریاست مدینہ کی ہم بات کریں تو اللہ ہم کرتے جائیں تو ختم نہیں ہوگی. ریاست مدینہ کے سور، ریاست مدینہ کے جو حکمران تھے، ریاست مدینہ جو تھی اس طرح اللہ معاف کرے اللہ کرے ہم اس طرح کے بات جائیں. سب سے پہلے ہوتا ہے انسان کے اپنے ایمان. سب سے بہتر یہی حل ہوتا ہے کہ جو حکمران ہے سب سے پہلے اپنے اوپر ہر چیز مسلط کرے، اپنے اوپر وہ رولز لاگو کرے جو ایک عام آدمی کے لیے. لیکن جہاں پہ پاورفل ہے وہ پاورفل ہوتا جا رہا ہے، جو غریب ہے وہ غریب ہوتا جا رہا ہے. اس کے پاس کیا طاقت ہے؟ عدالتوں کا احترام سب کے لیے لازم ہے، چاہے وہ لیڈر ہو، چاہے وہ وزیر اعظم ہو. اداروں کا جو تقدس ہے ہمیں اس کو پامال نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس کی عزت کو اور وقار کو اور مزید بلند کرنا چاہیے. اس کے احکامات کو جو ہے نا ماننا چاہیے. وہ صحیح کر رہے ہیں، وہ غلط کر رہے ہیں، لیکن عدالتوں کا احترام، کسی بھی ادارے کا احترام ہمارے لیے لازم ہے، چاہے وہ پنجاب پولیس ہے، چاہے کوئی بھی ادارہ ہے. ہمیں ہر کام جو ہے رول ریگولیشن کے ساتھ کرنا چاہیے. اور بلکہ میں تو یہی کہوں گا کہ دیکھیں جس طرح سے ابھی خان صاحب پیشی پہ آتے تھے، کس طرح عوام جو ہے وہ شیلنگ ہوئی ہے، بہت کچھ ہوا، لیکن بیسیکلی ہمیں رولز کے مطابق میں کہتا ہوں کہ اگر ہم یہی اچھی سیاست بھی اسی کو کہتے ہیں، اور پڑھا لکھا انسان بھی جو وہی تاثر جو ہے نا اس کو وہاں پہ دینا چاہیے. اچھے سیاستدان کو بھی، اچھے لیڈر کو بھی یہی کہ دیکھیں ہم نے عدالتوں کا احترام کیا، ہم نے بھی اسی طرح عدالتوں کا احترام کیا جس طرح آپ کرتے ہیں، ہم نے بھی عدالتوں کا اسی طرح حکم مانا جس طرح سے آپ مانتے ہیں.
تو پھر میرا نہیں خیال کہ اس ملک میں جو بہت ہے اچھی چل رہی ہے گفتگو آپ کے ساتھ شاہد رضوان. دیکھیں دیکھتے رہیے گا نئی خبر کے مہمان اقصیٰ کے ساتھ.